पाकिस्तान का मसला सियासत में फंसा हुआ। जब मुल्क की सियासत गड़बड़ होती है तो ये गड़बड़ आखिर तक चली जाती है। पाकिस्तान का मसला ये है कि यहाँ समाजी मुआहदा मुल्क चलते हैं जो एक समाजी मुआहदे के तहत चलते हैं कि हमारा मुल्क है, उसका एक समाजी मुआहदा होता है जिसको आइन कहते हैं। उसमें हर इदारे की तारीफ होती है, हर इदारे के अपने फ्रेमवर्क होता है, हर इदारा अपने फ्रेम में काम करता है और फिर आगे मुल्क बढ़ता है। हमारी बदकिस्मती है ये बातें यहाँ करने की या नहीं है। हमारी इस मुल्क की बदकिस्मती ये है कि जो सबसे ज्यादा इस मुल्क को अपना मुल्क समझते हैं वो भी उसको लूटने से गुरेज नहीं करते। जो कहते हैं कि हम इस मुल्क के मामू हैं, हम इस मुल्क के रखवाले हैं, हम उसके वो तवज्जो, इसको लूटने से कोई गुरेज नहीं करता। ताजर बुनियादी तौर पे ताजर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ईमानदार ताजर शहीदों और गाजियों के साथ उठेगा। और ईमानदार का मैंने लगाया है, उन्होंने ये नहीं कहा है, ईमानदार का मैंने लगाया है, उन्होंने कहा है कि ताजर शहीदों और गाजियों की उसमें कतार में खड़ा होगा। हम इस पे किस हद तक पूरे उतरते हैं? आप कोयटा के हमारे ताजर हैं, आप हमारे बैनुल दुनिया में हमारे सिफारतकार, आपका रवैया हमारे शहर के लिए, अगर आपका रवैया खुदा न खास्ता मनफी होगा, एक आदमी का मनफी होगा, सारे शहर की बदनामी होगी। अगर हमारा रवैया मस्बत होगा तो सारा कोयटे का ताजर अगर अपना वो स्टेब्लिश कर ले, दुनिया जहान ये पहाड़ों जैसे सामान पड़े हो ढूंढ रहे हैं लोगों को, इसमें आइए क्या चाहिए। मैं माफी चाहता हूँ, जब तक हम सही तौर पे सही मानों में ईमानदार ताजर बनकर अपने इलाके वतन की नुमाइंदगी नहीं करेंगे, हमारे मसाइल बढ़ेंगे। मैं किसी पे इल्जाम नहीं लगाता। इमाम आजम साहब मोहतरम इमाम अबू हनीफा से वो ताजर थे। दो वाक़यात मैं सुनाता हूँ आपको। उन्होंने बगदाद से या दमिश्क से कोई कपड़ा लाया, किसी आदमी के हवाले किया कि ये इतने गज कपड़ा है या इतने तान कपड़ा है, मेरी कीमत ये है, आप अगर यहाँ तक उसको बेचते आपका कमीशन ये होगा। लेकिन एक ख्याल आपको रखना होगा, जो कपड़ा मैं लाया हूँ उसमें बाज तान जो है वो मशीन में गलत वो हुए हैं, ठीक नहीं है। ये नुक्स बताना होगा उस शरीफ आदमी को जिस पे आप मेरा ये रथ बेचेंगे, 200 तान है, 500 तान है, ये बताना होगा कि इनमें से बाज तान मशीन में गलत उसमें कड़ी में चले गए हैं, ये नुक्स उसमें शामिल। वो चले गए तो कुछ मुद्दत बाद उसने कहा जी आपका मैंने बेच कितने बेचा। इमाम साहब ने पूछा क्या आपने उसका नुक्स बताया कि इसमें नुक्स था? कहता है मैं भूल गया। उसने कहा मैंने आपको कहा था, आपको मैंने कहा था कि इसमें नुक्स है, अभी वो नुक्स आप जो नहीं बताया, मैं भी मेहमान डिक्लेयर होगा, कल के मेरे इस्तेमाल भी होगा। काफी ढूंढा शहर में, किस किस्म का रंग था, ऐसे लंबा था, ऐसे चौड़ा था, ऐसे पगड़ी थी, वो नहीं मिला। इमाम साहब ने वो सारा फायदा जो आया था वो सरकारी खजाने में रख के मेरे लिए हराम, ये मेरे लिए हराम है। दूसरी बात, कहीं वो 2-3 महीने से गुजारा कर रहे थे तो किसी ने शिकायत की कि मेरे 2 दुम्बे चोरी हुए उसी इलाके में। इमाम साहब ने पूछा कि अगर दुम्बा इसकी उम्र कितनी होती है, कहते इतने। इमाम साहब ने उसमें इलाके में उस वक्त तक गोश्त नहीं खाया जो तबई उम्र एक दुम्बे की होती है। इस किस्म में ताजर हमने बनना होगा। मैं माफी चाहता हूँ, मैं किसी साथ झगड़ा नहीं है। कोयटा शहर है, बहुत सारे लोग जापान से, बहुत सारे लोग चाइना से, बहुत सारे लोग अमेरिका से, बहुत सारे लोग लंदन से, वो ये नहीं समझते, उनको क्या पता है ये आदमी कौन है। वो हमारी तकसीम नहीं करते जी, वो तो अचकज़ई था, वो तो हजारा था, वो तो फलाना था, वो तो जमात उलमा इस्लाम का था। बात ये होती है कि कोयटे के फलाने ताजर ने फलाने जापान से इतने लाख डालो बिस्मिल्लाह करके, वो फिर वो बताते हैं कि जी ये कोयटे के ताजर, इनको कुछ मत दो, फलाना आदमी मेरा वो ले गया। ईरान के साथ हमारी ये गड़बड़ होती है, हमारे लोग कुछ ले आते हैं। ये रवैया हमने तर्क करना होगा। बिल्कुल दुनिया में बिल्कुल जिस तरह ये पहाड़ इस किस्म के सामान पड़े हुए, अगर हम इंशाल्लाह होगा, अगर हम ये साबित कर दें कि हम ईमानदार ताजर हैं, आप यहाँ कोयटा में बैठ के आपके कंप्यूटर पे करोड़ों का माल आएगा। जी किसका ऑर्डर है? जी फलाने बेंगल का, या ये शरीफ आदमी भेजो, कितनी गाड़ियाँ चाहिए? 500 गाड़ियाँ भेजो। फलानी आदमी कहा है ईरान से कितना वो चाहिए, किसने कहा है मामूली, नहीं बाबा इसको मत भेजो, बाबा एक वक्त इसको मत भेजो। हमने अपने रवैया ठीक करना होगा। यहाँ जो मुश्किलात आती है हमें पता है, या रिकॉर्ड होगा। कोई भी ऐसा कारोबार का वो नहीं जिसमें यार लोग शरीक ना हो, जिसमें यार लोग शरीक ना हो। हर उस और पीछे के मैं उनका फलाना हूँ, फलाना है, जो तमाशे हो रहे हैं, जब कोई काम बाकी छुपा करता है, कोई काम बाकी छुपा करता है। हमने अपने रवैयों को बदलना होगा और हमारे बगैर चल भी नहीं सकता। ईरान कहाँ बेचेगा? हमारी तरफ बेचेगा। चमन का हमारा बॉर्डर है,
یا یہ اب تقریباً یہاں سے لے کر زیدان تک اگر خیبر پختونخوا کو ملا ہے تقریباً ہمارے 10 راستے جاتے ہیں جو غزنی کے بالکل مقابل ہے. اس میں پرابلم یہ ہے کہ ہمارا کراچی کا تاجر ہمیں مجبور کرتا ہے یا لاہور کا تاجر ہمیں مجبور کرتا ہے بھائی آپ وہاں سے لاتے ہیں سمندر میں میرا کیا قصور ہے میں کیوں وہاں سے لاؤں میں سیدھا دبئی سے بھیجوں گا کندھار اور کندھار سے چمن کا راستے لے آؤں گا. یہ جو آپ کسٹم کی بات کرتے ہیں یہ ان کی بدماشیاں کہ جی امریکن بادام یہ فلانا میں بھی لاتا ہوں یہ جو سپاری مپاری ملیشیا سے فلانا سے بابا ان کا وہ یہ ہے کہ ہم آپ سب کو کراچی کے اس سے لانا ہوگا ورنہ جب آپ گوچا سے لائیں گے ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. اس کا علاج یہ ہے کہ ہم ذرا اپنے رویے ٹھیک کریں آپ نے ہمیں بتانا ہوگا اور ہم نے آپ کے لیے جو ہم سے ہو سکا وہ ہم کریں گے. ہم جی مشکل کام ہے پیسے کا کاروبار بالکل جس طرح بلی کو گوشت کی تقسیم پہ بٹھا دیا جائے کون چھوڑے گا کروڑوں ڈالر اربوں ڈالر یا امریکہ کا پھر یہاں سے مجھے ایسے جائز ملا کہہ دیتا ہے یار ان کا مال اڑانا جائز ہے پھر تو بات وہ ہو جاتی ہے. ہم نے یہ کہنا ہوگا انگریزی کے مطلب ہے honesty is the best policy. ہم نے ہے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی باقاعدہ اسٹیبلش ہے ایمانداری. جاپانیوں کے پاس ریکارڈ ہے چمن کے بہت سارے لوگ جاتے ہیں ان کے پاس ریکارڈ ہے کہ یہ آدمی یہ ٹھیک جو نہیں ہے ان کے ساتھ وہ گزارا کرتے ہیں. ہم نے اپنی وہ کرنی ہوگی اور کرنی چاہیے. چمن میں نے بار بار کہا ہے ہم جلسوں میں بھی کریں گے ہم پریس کانفرنسوں میں بھی کریں گے بار بار میں نے کہا کہ اگر ہمارے خدا نخواستہ بلوچ پشتو ہزارہ جو بھی ہمارے لوگ ہیں خدا نخواستہ اگر وہ اسلحے کی اسمگلنگ کرتے ہیں گولی مار اگر وہ چرس افیوم ہیروئن بیچتے ہیں گولی مار اور اگر نہیں تو مہربانی کریں ہمارے 8 راستے ہیں ادھر کسٹم ہاؤس بنا دیں افغانستان کی اس طرف کسٹم ہاؤس بنا دیں جو ٹیکس دنیا دیتی ہم دیں گے. پھر یہ ٹیکس کاغذ پھر ایکسیپٹیبل ہونا چاہیے تمام پاکستان. اجی نے جو بات کی وہ مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ یہاں سے لائیں گے تو یقیناً جو مال وہاں سے آئے گا سمندر کے راستے سپاری ہو یا جو بلا بھی ہو یا جو ہو اس پہ کرایہ زیادہ لگے گا فلانا زیادہ ہوگا تو آپ کے مال کے مقابلہ وہ نہیں کر سکتا. کراچی کا تاجر پولیٹیکل پاور ان کے پاس لاہوریوں کے پاس ہے فلانا وہ خشکی کی انہوں نے بندرگاہیں بنائی ہیں کہ میں نہیں سمجھتا ان باتوں وہ بنائے یہاں ہم کیوں نہیں بنا سکتے. آپ نے ہمیں بتانا ہوگا ہم نے آپ کا ساتھ دینا ہوگا. ہم یہاں سیلکوٹ میں انہوں نے بنائی ہے پتہ نہیں کہ لاہور میں کہاں بنائی ہے یہاں بھی آپ بنائیں ہم دیں گے آپ کریں گے. ایران کے ساتھ ہمارا ایران کافی بنا دیتا ہے ہمارے تاجر ہمارا بھی رویہ ذرا ان کے ساتھ مثبت ہونا چاہیے تاجروں کے ساتھ لین دین میں پیسے کے اس میں. افغانستان خوست بنو کے سامنے ہے خیبر جلال آباد کے سامنے ہے. اکثر تاجر ہمارے دبئی سے سامان لا کر کندھار میں رکھتے ہیں پھر بیچتے ہیں یا پھر ہمیں یہی کرنا ہوگا کہ دبئی سے لا کے یہاں دال بندین اس طرف پہ رکھ کے کسی کے ذریعے وہیں بیچ دیا یا پھر یہاں جو طریقہ ہے آپ نے ہمیں بتانا ہوگا اور ہم نے آپ کی ہر قیمت پہ آپ لیکن تھوڑا سا ہم نے یہ ڈالر مالر جاپان سے یا امریکہ سے یا کہیں سے یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے. سارا بدنام ہو جاتا ہے. کچھ ایک تاجر گڑبڑ کرتا ہے سب پہ اس کا وہ آ جاتا ہے. سامان دنیا میں آپ تاجر لوگ ہیں جو بھی آپ چاہیں آپ کو اویلیبل ہے یا کمپیوٹر پہ بیٹھ کے ہم منگا سکتے ہیں کچھ بھی. اس سلسلے میں جو ہم سے ہو سکا پارٹی کی حیثیت سے صادق کہہ رہا تھا صادق جو ہمارا افغانستان کا خاص ماہر ہے صادق سفیر اس نے مجھے کہا تھا کہ ہمارا سی پیک میں 4 لائن یا 5 لائن کا چمن پہ وہ ہے 400 گاڑیاں کہہ رہا تھا یا 200 گاڑیاں کہہ رہا تھا کہ اس پہ یہ لین دین ہوگا. چمن یا ہماری نااہلی ہے یا ہم نہیں سمجھتے جو بھی ہے چمن مستقبل کا ہانگ کانگ ہے اور بن سکتا ہے ہم اسے بنا سکتے ہیں. چمن سے میری مراد ہمارا بارڈر دال بندی سے اس طرف یہ علاقہ بالکل جس طرح ہانگ کانگ اس قسم کے ہماری وہ ہو سکتی ہے. چمن پہ ذرا مشکل ہے پولیٹیکل حالات پاکستان کے خطرناک ہو گئے ہیں. ہمارے دوست کیا تعلق رحیم بھائی جو کہہ رہا تھا آپ کا تعلق کیا تجارت سے آپ افواج پاکستان کے ہمارے سربراہ ہیں بسم اللہ آپ وہ کام کریں جو آپ کے حوالے نہیں ہونا چاہیے. تاجر کو اپنا کام کرنا چاہیے سیاستدان کو سیاست کا کام کرنا چاہیے. پاکستان کی مشکلات اسی میں ہے کہ پاکستان میں اب تک ایک گھر چلانے کے لیے بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. گھر چلانے کے لیے طریقہ الگ چوکیدار کی تنخواہ کہاں سے ہوگی امام صاحب کی مسجد کا بندوبست کیسے ہوگا مہمانوں کے لیے روزرے کے قبل یہ طریقہ پاکستان میں ہمارے یار لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں ابھی تک
मुश्किलात भी दिन दिन वो इजाफा कर रहे हैं, तो कुछ मुश्किल होगी। अभी जो कल तमाशा हुआ, क्या जरूरत, एक आप कहते हैं लोग जंग कर रहे हैं, जंग गोली मारे, लेकिन जो शरीफ लोग यहाँ वो बात करना चाहते हैं जो कहने की है, उसका तरीका अगर आप ये रखेंगे, कुछ आसमान गिरता, अगर कल खुदा न खास्ता अफसरजान फलाना सब उड़ जाते, आप इतने पागल क्यों हैं? वाई क्यों? और इतना आसान क्यों समझते हैं आप? क्या आप जिसको जी चाहे बिस्मिल्लाह आप उड़ा देंगे, उसका नतीजा क्या होगा? नतीजा हम मुसलमान हैं, हम इंसान हैं, हमें कह देना चाहिए, हमें बलोच, पश्तून, पंजाबी, हम सब एक लोग हैं, एक मुल्क है, अपने अपने वतनों की आबाद है। पाकिस्तान 76 साल का है या 78 साल, हमारे वतन हजारों साल पुराने, न कोई किसी का आका है, न कोई किसी का गुलाम है, हर एक अपने मदर वतन के आबाद है। अल्लाह पाक ने बदकिस्मत मुल्क है, बदकिस्मत नहीं, हमें बदकिस्मत बनाया है। आज भी दुनिया के अमीर तरीन मुल्कों में ये मुल्क शामिल, ऐसे मादनियात हैं जिनका 1 किलो 4 लाख डॉलर, 1 किलो 4 लाख डॉलर, लेकिन लोग क्या हो रहा है? बिस्मिल्लाह आए, कौन आपको मारना चाहता? बलोच इलाके में अगर कोई चीज निकलती है, या पंजाबी इलाके में या सिंधी इलाके में, सीधी सादी बात है उनसे मुआहिदा करने कि ये चूंकि पाकिस्तान है, ये इलाका आपका है, इसका 30% आपका, बाकी 70% अमेरिका को बेचते हो, चीन को बेचते हो, ईरान को बेचते हो, हम खुद उसमें मजदूरी करेंगे, वो हमारा 30% का हिस्सा में दे दो, हम अपने या पुश्तों में कहते हैं मिलातरल भी तकसीम कर देंगे या घराने भी तकसीम कर देंगे, बाकी 70% में कैसे चलेगा? ये सुई गैस निकली, वो भी खत्म हो गई। सुई गैस हमारे सर में इस तरह घुसी हुई है कि अमेरिका में भी रहीम गैस को सुई गैस कहता है, आप फ्रांस में भी गैस को सुई गैस तो नहीं, तो गैस है, हम फ्रांस में भी सुई गैस कहते हैं। हमारे सर में ये गैस 70 साल से कारखानों को पाकिस्तान के चला रहा है, लेकिन आज भी मरी भुगती औरतें कौन छोड़ेंगे? फिर आप जब आप इस तरह लूटेंगे, रिकॉर्डिंग को आप लूटेंगे, फलाना को करेंगे, फिर तो सिवाय इसके क्या रास्ता रह जाता है? आप लोगों को मारेंगे, वो आपको मारेंगे, अच्छा खासा मुल्क, बेहतरीन मुल्क खराबी की तरफ चला जाए। कोई पागल नहीं है, कोई। अभी उन्होंने बाजोड़ में सालविदीन को मारा, उसका कसूर ये था कि उसने आपसे कुछ सीखा था, किसी और से सुना था। इसमें एक छोटी सी किताब लिखी, इश्तमन पश्तूनख्वा, दौलतमंद पश्तूनख्वा था, उसमें लिखा था गैस वहाँ है, एल्यूमिनियम वहाँ है, गोल्ड यहाँ है, पेट्रोल वहाँ है, उसको मारने की क्या जरूरत है? वो जगह खड़ा होता था कि भाई ये तमाशे हैं, ये हमारा मुल्क जन्नत बन जाएगा। जब इस लोगों को मारेंगे आप, फिर कुरान करीम हम ईमान रखते हैं, कुरान करीम कहता है ईदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, आप अदल करें, आप तक़वा के करीब हो जाए। कदूरतें, नफरतें बेइंसाफी से जन्म लेती। जब आप बेइंसाफी करते हैं, अगर आप खुदा न खास्ता बेटों के दरमियान बेइंसाफी करेंगे, वो लड़ेंगे। माँ बेटी के दरमियान बेइंसाफी को घर नहीं चलेगी, शोहर बीवी के दरमियान बेइंसाफी होगी, घर नहीं चलेगी। अभी बेइंसाफी से मुल्क चलाना, डंडे के जोर पे चलाना, उसका नतीजा हमने देखा है। जब दूसरी जंग अजीम खत्म हुई, आजाद मुल्कों की तादाद 66 के करीब, आज 192। ये मुल्क आसमान से नहीं गिरे, वही 66 मुल्क बेइंसाफी से टूटे, वही 66 मुल्क अब तक टूटते जा रहे हैं। हमारा मुल्क भी एक दफा टूटा है। हम उनसे यही झगड़ा करते हैं, खुदा को मानो, अगर शौक है सियासत का, तिजारत का, बिस्मिल्लाह आए, छोड़े वो काम किसी और के हवाले कर दें, आए ताजर बन जाए, वो काम किसी और के हवाले कर दें, आए कौमी असेंबली के मेंबर बन जाए। ये कि आप वहाँ बैठे हों, लोगों को बुलाएं, हमारे बच्चे हैं, मेजर क्या 21-22-25 साल का आदमी, कर्नल 31 साल का बच्चा क्या समझता है जिसको आपने जिला हवाले किया? वो लोगों को जहाँ बुलाता है, जिस तरीके से बुलाता है, ये सारे हमारे मसाइल हैं, उनमें तजुर्बों का मसला भी है। हमने मिल बैठ के अपने लोगों के साथ बात करनी होगी। इस मुल्क को अगर हमें चलाना है तो उसको एक रास्ता ये है, क्या एक आइन होगा, उसकी पासदारी सब पे लाजिम होगी। अंग्रेज यहाँ दुनिया जाके तमाशे करता, लेकिन उसने लोगों को तंग नहीं किया। यहाँ उसने हमें बेहतरीन सड़कें दी, बेहतरीन पुलिस का निज़ाम दिया, बेहतरीन जुडिशरी का निज़ाम दिया, फलाना किया। फिर क्या जरूरत थी कि गांधी जी ने कहा कि लिखो, या मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने कहा? असल में हम हक की हुक्मरानी चाहते थे, और हर इंसान चाहता है कि हुक्मरानी, हक की हुक्मरानी हर इंसान का हक है। मुझे आपके लिए नई बात होगी, मुझे सरदार उस्मान जुबीज़ई का जो लड़का है जो बैंक में था, इफ्तिखार ने मुझे किस्सा सुनाया कि
مجھے سردار عثمان نے ہمیں سنایا اپنے باپ کی زبان، کہتا ہے ہم انگریزوں کے وقت میں تانشفا ان کا پہاڑی علاقہ ہے، جس طرح کلاب کے پہاڑ یا توبہ چکزے وغیرہ، کہتے ہیں ہم وہاں تھے، حکم آیا کہ پولیٹیکل ایجنٹ نے بلایا ہے نواب احمد خان جو گزرے وہ سردار عثمان کے والد شامار زرغون خان، ہم بڑے گھبرائے، ابھی پولیٹیکل ایجنٹ کا حکم تو نعوذ باللہ بہت وہ تھا، ہم گوڑوں پہ پہنچے جو شہر پہاڑی پہ پولیٹیکل ایجنٹ صاحب کا دفتر تھا، زمستان کے دن تھے، جب بیٹھے جی حکم، کہتا ہے جی یہ آپ نے یہ کب سے تماشا شروع کیا ہے کہ حکمرانی آپ، بابا ہوا کیا ہے؟ کہتا ہے نواب صاحب کو، انہوں نے کہا کہ نواب صاحب دیکھیں ہم نے آپ کو نواب بنایا ہے، اتنی بدو کے آپ ہوتی ہیں، اتنی تنخواہ دیتے ہیں، اتنے دسترخوان کا پیسہ ہے، زرغون خان آپ کو سردار بنایا ہے، آپ کے بیٹے تیمور شاہ خان نے، نواب بیاض خان کا دادا اس وقت جوان تھا، آپ کے بیٹے نے قلعہ سیف اللہ میں ایک ہندو سے 2 کلو جلیبی خریدی ہے، پھر اس کو گرایا ہے اس میں یا پیچا ہے یا اس کا پیسہ نہیں دیا۔ ہم نے اس نوابیہ کو اس لیے دی نہیں کہ آپ کا بیٹا بدماشیاں کرتا پھر لوگوں کو 2 کلو جلیبی، اب پورے سندرخیل 10 سندرخیلوں کو آگ میں گھسیڑ دو، کوئی نہیں پوچھے، کہتے بڑی مشکل سے ہم نے جان چھڑائی، پھر فیصلہ یہ ہوا کہ 1 مہینے تیمور شاہ خان قلعہ سیف اللہ نہیں آئے گا، 1 مہینے اس ہندو سے معافی مانگنی ہوگی، اس طرح حکومتیں چلتی ہیں۔ یا بری بات ہے، یہ لوگ سن رہے ہوں گے، یا بس یار لوگوں کی اب ساتھی بنے، جس کے گھر میں کچھ زندہ باد، جس کو تھپڑ مارے زندہ باد، جس کی گالی دے زندہ باد، جس کی گاڑی لے جائے، اور اگر ان کی اپنی مخالفت کرنی ہے پھر آپ کو یہ ہوگا۔ یہ بدقسمتی ہے، اس ملک کو نظر بد لگی ہے، خدا ہم فلاں بولتے ہیں جو ملنگ ڈالتے ہیں، اس کا دعا کرنا چاہیے سارے ملک میں، سارے پہاڑوں پہ، شاید ہمیں اللہ پاک معاف کر دے، ان کو بھی معاف کر دے۔ آپ ہمارے تاجر ہیں، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، آپ ہمارے نمائندے ہیں، کوشش کریں کہ آپ ایمانداری سے اپنا وہ کریں، ہم آپ کے وہ ساتھی ہیں، آپ ہمیں بتائیں گے، ہم آپ کے لیے آواز اٹھائیں، جلوس بھی نکالیں گے، جلسے بھی کریں گے، لیکن اگر آپ وہاں سے ڈال کر بسم اللہ کر کے لے آئیں گے اور پھر نہیں، یہ پھر مشکل ہوگا، یہ مشکل ہوگا۔